बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिम को अपना प्यारा घर अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम के रोज़े पाक की बाअदब हाज़री बार बार नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, आज का जो हमारा मौज़ू है वो ये है कि कुछ लोग जो चिल्ला करते हैं, ज़कातें अदा करते हैं, वजीफ़ा करते हैं, फिर मुदामत के तौर पर कुछ अरसा उस विर्द को अपने वजीफ़े में रखते हैं तो फिर उसको छोड़ देते हैं। तो क्या उसको हासिल उसूल कुछ होता है या उनका नुकसान होता है? और इसी के साथ जो लोग जिन्नात से दोस्ती करना चाहते हैं, क्या रिजालुल गैब की सिमत मालूम करना उनके लिए ज़रूरी है या नहीं? रोजत साहब इंडिया से पूछते हैं कि मैंने कोई चिल्ला किया लेकिन हाज़री नहीं हुई और कुछ दिन या कुछ महीने वो कलाम जो आयत भी हो मैंने विर्द में रखा और फिर छोड़ दिया, मुझे कोई फ़ायदा होगा या नहीं होगा? और दूसरा सवाल ये पूछते हैं, क्या जिन्नात के साथ दोस्ती का अमल रिजालुल गैब की सिमत मालूम करने से कोई फ़ायदा होगा या नहीं होगा? मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, अमलियात के अंदर तकरीबन 15 साल इस फ़कीर को है। मैंने जितना सीखा है, बुज़ुर्गान दीन हमारे फरमाते हैं कि जो अमल शुरू किया जाए नूरी, मैं नूरी की बात कर रहा हूँ, नारी की बात नहीं कर रहा, काले इल्म की बात नहीं कर रहा, क्योंकि जो नूरी अमल होता है उसमें अगर आपको फ़ायदा नहीं भी हो रहा होता लेकिन उसका सवाब, उसकी वजह से आपके दर्जात अगली दुनिया में बुलंद हो रहे होते हैं, तो उसको नहीं छोड़ना चाहिए। हाँ, इसमें यह है कि जो मुर्शिद करीम है आपका, जो आपके असातिज़ा हैं, जो अमल आपको करवा रहे हैं, अगर वो आपको मना करते हैं तो फिर उसमें कोई मुज़ायका नहीं, क्योंकि बुज़ुर्गान दीन भी यही कहते हैं कि जब भी अगर आप अल्लाह के नाम का ज़िक्र भी कर रहे हो तो किसी बुज़ुर्ग की उसके साथ इजाज़त ज़रूरी होती है, क्योंकि जब वो आप उसकी इजाज़त लेते हैं तो वो चीज़ निखर के आपके सामने आती है, उसका रिज़ल्ट सही तरह आपको महसूस होता है। तो इसी तरह जो आपका मुर्शिद करीम होता है वो आपकी तबीयत को समझता है। मिसाल के तौर पर कुछ वज़ाइफ़ ऐसे हैं तो वो जलाली तौर पर होते हैं, जलाली उनकी कशिश होती है, उनके अंदर जलाल बड़ा होता है, और आगे से जो बंदा आमिल उसको अमल को कर रहा होता है उसकी तबीयत भी जलाली होती है। जब दोनों चीज़ें गर्म मिल जाती हैं तो फिर तबाही भी होती है। तबाही क्या होती है? इसके अंदर रिजत हो जाती है, या फिर ऐसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से मामलात होते हैं जिसको हम एक्सीडेंट कह देते हैं, या घर के अंदर फाका कशी आ जाती है, बहुत सारे मामलात इसके अंदर उलझ जाते हैं। अब आप ये भी कहेंगे कि कारी साहब, अल्लाह की कलाम पढ़ने से रिज्जत क्यों होती है और बहुत सारे मामलात क्यों होते हैं? मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कोई भी चीज़ पैदा की है ना तो बेफ़ायदा नहीं है। मिसाल के तौर पर अब एक आग है, वो हमें खाना बनाने के काम आती है, बहुत सारे उससे काम ले जाते हैं। अगर यही आग बढ़ जाती है तो तबाही करती है। इसी तरह पानी है, जब वो अपनी लिमिट में चलता रहता है, बहता रहता है तो नुकसान नहीं करता, जब वो सैलाब की शक्ल इख्तियार करता है तो फिर तबाही करता है। तो जो आपका मुर्शिद होता है वो बाखूबी समझता है कि आपकी कैफियत जलाली है, जमाली है, नॉर्मल है, किस तरह से है, और वो आपको मना करे तो इसी तरह। अब लोग ये भी कहते हैं कि जो अल्लाह की कलाम है तो फिर मुर्शिद बनाने की ज़रूरत क्यों है? मेरे मोहतरम, दीन के कामों में जब आपका मुर्शिद कोई नहीं होता, आपका रहबर कोई नहीं होता, तो फिर शैतान आपका रहबर बन जाता है। मिसाल के तौर पर जब आप कोई गाड़ी ख़रीदते हैं, मोटरसाइकिल वगैरह, चाहे आप ख़रीदना उसको चलाना भी जानते हो, लेकिन उसके अंदर एक किताबचा होता है, उसके तरीक़ाकार, उसके कुछ ज़वाबित होते हैं, तो आप उसको नहीं भी पढ़ते तब भी आप गाड़ी चलाते हैं। लेकिन जब आप उसके ऊपर अमल करते हैं ना, उनकी जो शराइत होते हैं उस पर आप अमल करके चलाते हैं तो गाड़ी ज़्यादा टाइम आपकी वो चल जाती है, वो ज़्यादा उसका टाइम निकल जाता है, उसकी लिमिट बढ़ जाती है, इस वजह से कि उसकी मुकम्मल केयर हो रही है। इसी तरह जो भी आप वज़ाइफ़ करते हैं तो आपके मुर्शिद की जब आपके साथ इजाज़त होती है तो उसमें बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। इसी तरह मेरे जो मुर्शिद करीम है वो भी ये फरमाते हैं कि अब्बा जेड़ा वजीफ़ा शुरू किया वने ना वालू को ख़त्म न किया वने, क्योंकि रिज्जत का शिकार हो जाते हैं बहुत सारे मामलात। और इसके साथ ये भी होता है, कुछ वज़ाइफ़ इंसान को ऐसे सूट कर जाते हैं और इंसान उसको समझ नहीं रहा होता। मैंने ये भी देखा अपने शागिर्दों को और बहुत सारे दोस्तों को कि उसके अंदर उलझ जाते हैं, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि अमलियात के अंदर इस 15 सालों में मैंने जो सीखा है, अमलियात हम लोग क्यों करते हैं? आजकल के दौर में सिर्फ अमलियात इसलिए की जाती है बस अपने काम निकाले जाएं, किसी जिन को ताबे करके,
کسی کا گھر بسانا ہے، اجاڑنا ہے، آپس میں نچاکیں کرانی ہے، دعوت کرانی ہے یا صلح کرانی ہے، اس نیت سے کیا جاتا ہے۔ تو میں یہ کہتا ہوں اس کے لیے جنات کو حاضر کرنا ضروری نہیں ہوتا پتر۔ اس میں یہ ہے کہ آپ کوئی وظیفہ پڑھتے ہیں، مثال کے طور پر آپ سورۃ اخلاص شریف کا عمل پڑھتے ہیں، اس میں حاضری نہیں بھی ہوتی آپ کی، لیکن آپ جس کو پڑھ کے دم کر کے دیتے ہیں وہ مریض اس سے ٹھیک ہو جاتا ہے، تو اس سے بڑی بات آپ کو کیا ہے؟ تو اس ضد کے اندر نہیں جانا چاہیے کہ ہم نے اس کی حاضری ہر حال میں کرانی ہے۔ اگر آپ کا کام چل رہا ہے، کام بن رہا ہے، رزلٹ مل رہا ہے، تو میرے خیال میں سب سے اچھی بات یہی ہے۔ اور اسی کے اندر کچھ لوگ کامیاب نہیں ہوتے وظائف کے اندر، وہ یہی وجہ ہوتی ہے کہ اس کے اندر دنیا کی ایک لالچ ہوتی ہے، جس کے اندر دنیا کی لالچ آ جاتی ہے پھر بہت سارے وہ اس کا قیمت بھی ادا کرنا پڑتی ہے۔ اس کے ساتھ جو میرے بھائی کی دوسرے کا سوال ہے کہ جنات سے دوستی کرنے کے لیے رجال الغیب کی سمت معلوم کرنا۔ معزز خواتین حضرات، پہلے تو آپ کو بتا دوں کہ رجال الغیب اللہ رب العزت کی طرف سے ایک پاکیزہ مخلوق ہے جو اللہ رب العزت نے ہر جگہ پر مقرر ان کو کیا گیا ہے۔ جیسے کسی چیز کا کوئی فرشتہ ہوتا ہے، کوئی موکل ہوتا ہے، اسی طرح رجال الغیب اپنی اپنی جگہ پر اپنی اپنی ڈیوٹی پر مامور ہیں۔ اور یہ عاملین حضرات نے ان کی سمتیں بتائی ہیں، اس میں حقیقت بھی ہے، کیونکہ جو جس کے اوپر محنت کرتا ہے تو اس کو اس کا بخوبی پتہ ہوتا ہے۔ تو جو عامل بننا چاہتا ہے اس کو چاہیے رجال الغیب کی جو سمت ہے اس کو معلوم کرے، اور جو عامل کے ساتھ فقیری اختیار کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے رجال الغیب کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، اللہ رب العزت سے یہ دعا ضرور کرے جب عمل کے لیے بیٹھے، یا اللہ یہ جو پاکیزہ مخلوق ہے نورانی، آپ نے ان کو مقرر کیا ہے، ان کے خاص جو لوازمات ہیں وہ مجھے عطا فرما۔ اب یہ نہیں کہ آپ ان سے مدد مانگنا شروع کر دیں، کیونکہ اللہ رب العزت نے ان کو اختیار دیا ہے، تو آپ اللہ رب العزت کی پاک بارگاہ سے ہی اس کے لیے مدد کی دعا کریں۔ اور اسی کے ساتھ کچھ لوگ یہ بھی کرتے ہیں کہ رجال الغیب کے اندر جب اس کی سمت معلوم کر رہے ہوتے ہیں اس میں چند چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ مثال کے طور پر آج منگل کا دن ہے اور آپ وظیفہ کرنے لگے ہیں، رجال الغیب کی جو سمت ہے وہ کعبۃ اللہ کے بالکل سامنے ہے اور آپ عمل بھی کعبۃ اللہ کے سامنے کر رہے ہیں۔ اب آپ اس کی بیک سائڈ پر ہیں، مثال کے طور پر آپ کعبۃ اللہ پر ہیں، وہاں تو کعبۃ اللہ گولائی میں ہے تو وہاں پر اتنا مسئلہ نہیں ہوتا کہ آپ جس طرف بھی منہ کر کے بیٹھیں کعبۃ اللہ کی طرف ہی آپ کا چہرہ پڑتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ پاکستان میں ہیں تو جب آپ سمت اس کی معلوم کرتے ہیں اس کی سمت کعبۃ اللہ کے بالکل خلاف پڑتی ہے، مثال پہ بیک سائڈ پہ پڑتی ہے۔ اب یہ کعبۃ اللہ ہے اور آپ کی جو سمت ہے وہ اس طرف سے پڑ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ اس طرف سے پیٹ کر کے وظیفہ کرتے ہیں تو یہ ادباً بھی خلاف ہے، شرعاً بھی خلاف ہے، اور اس کے اندر عاملین آپ کو الجھا دیتے ہیں۔ تو اس طرح جب آپ کی سمت کعبۃ اللہ کے اور قبلہ کے بالکل اپوزٹ ہو، اس کے خلاف ہو، تو آپ اس طرف منہ کعبۃ اللہ کی طرف کر کے بیٹھ جائیں، اس کی طرف پیٹ کر کے نہ بیٹھیں۔ یہ چیز آپ ذہن میں بٹھا لیجئے، چاہے مرشد آپ کا کوئی ہو، استاد محترم آپ کا کوئی ہو، اس بات پر جب آپ پورا یقین کر لیں گے، پورا عمل کریں گے تو انشاءاللہ عملیات کے اندر کبھی نقصان نہیں اٹھائیں گے، کیونکہ وہ بزرگ کہتے ہیں کہ با ادب با نصیب، بے ادب بے نصیب۔ اور کعبۃ اللہ کی قبلتین کی اور جو قبلہ رخ ہے اس کی عزت کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ مجھے امید ہے جو میرے بھائی کے دو سوال تھے یقیناً اس کا جواب مل گیا ہوگا۔ اللہ رب العزت کی پاک بارگاہ سے دعا کرتا ہوں رب تعالیٰ تمام عاملین کی حفاظت کرے اور اچھے کام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ بس جماعت پر خاص دعا کا اللہ پاک